दिया था, मेरे मियाँ ने नहीं करने दी। दोनों बेटे तड़पते रहे, मैं तड़पती रही, इससे नहीं करे। क्यों कोई दरख्वास्त नहीं दी? मेरे मियाँ ने कहा नहीं, उसने सारे मेरे से वादे कर लिए। क्या वादे किए थे उन्होंने? उसने यही वादा किया कि मकान भी तुम लोगों का है, तुम लोगों को खर्चा भी दूंगा, तेरा मियाँ भी मेरे पास काम कर रहा है, तुम लोगों को कोई कुछ नहीं कह सकता। मतलब कि जिस घर में आप बताओ किराएदार रह रहे थे, उसने कहा ये मकान आपको दे दूंगा। इससे सारे आप लोगों का नुकसान हो गया। हाँ, तुम लोगों का नुकसान हुआ है ना, उसके भरोई क्या गया, मैं तुम लोगों के साथ पूरा ताबुन करूंगा। अच्छा। मेरे मियाँ ने मनौतियां कर ली। मैं इसको कहती थी नहीं, हम लोगों ने कुछ नहीं लेना, इसको सजा दिलवाओ, इसको सजा दिलवाओ। लेकिन इसने बाद में मेरे बेटों पे पर्चे कराने शुरू कर दिए। जी मेरे पिस्तौले लेकर आते हैं तो ना मुझे डर है इन लोगों से। पुत्र सीधे रोटी पता नहीं किस तरह खाने, रेड़ियो लांदा, आलू प्याज लांदा ते रात ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਟਾ ਮੰਗਾਨੇ, ਸੌਦਾ ਮੰਗਾਨੇ। ਇਹ ਵੀ ਸੇਲਮੈਨ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਕਿਤੇ ਦੁਕਾਨ ਉੱਥੇ ਲਗਾਇਆ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪ ਪੂਰੇ ਹੈਗੇ। ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਡਰਾਉਣਾ ਹੈ? ਤੇ ਪੈਸੇ ਵਾਲੇ ਦੇ ਤੇ ਸਕੀਮਾਂ 'ਚ ਮਕਾਨ ਨੇ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ ਤੇ 3600 ਮਕਾਨ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਡਰਾਉਣ ਜੋਗੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਇਹਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ। आप लोगों ने मकान की लालच में अपने बेटे के खिलाफ जो कोई कार्रवाई नहीं करवाई, आपने कोई दरख्वास्त नहीं दी? जी यही तो जुल्म हो गया पुत्र, ਇਹੋ ਹੀ ਤੇ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਉਧਰ ਰੋਂਦੀ ਰਹੀ ਸਾਂ, ਇਹਨੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਨਾ ਦਿੱਤੀ। ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਈ ਹਾਂ, ਉਸ ਦਿਨ ਦੀ ਬਿਮਾਰ ਹੋਈ। जवान बेटे का कोई मूल्य नहीं डला? नहीं पुत्र, मूल भी नहीं पिया तो उस दिन दी मंजी ते पई हुई हां। उस दिन दी मंजी ते पै गई। आपको ये क्या हुआ? ये किस बस पुत्र छुट्टा लगा ते इंज होया, पूरी लत कोई कहंदा शुगर हो गई है। हुन अस्पताल भी गए, वो कहंदे ने बस पुत्र समझ ही नहीं आ रही की हो रहा है। कोई अच्छा, बैलेफ जो आया आप लोगों के पास स्टे था? जी, स्टे ऑर्डर दिखाया था आपने? जी फिर भी बैलेफ ने? बिल भी बैलेफ आ गया। क्या हुआ? क्या उस दिन उन्होंने सामान आपका उठाना शुरू कर दिया? हाँ, दरवाजा खुला था? मतलब दरवाजा ना हमने वो डोरी सी लगाई हुई थी, तो मैं भी इसको कह रही हूँ तेरा पियो आ गया। मुझे नहीं पता कि ये आ गए, एकदम गड़गड़ करते आ गए। कुरान बंद करे हम लोग आपको। मैंने कहा नहीं, मेरे बेटे आते हैं, हमारे पास वो है स्टे ऑर्डर है पुत्र, सब्र कर लो। नहीं उन्होंने मेरी बाजू पकड़ा तो मैंने। आप इसी हालत में थी? हाँ, इसी हालत में थी। जख्मी थी? आपको घर से बाहर निकाल दिया? बाहर निकाल दिया। मेरा सामान फेंका, मेरी बहू का ऊपर सामान पड़ा था। मैं कहा पुत्र खलो जा, अपनी नूनू मैं सद लैनी हाँ, ओदे सामान नूं ना हथ लाना, मैं कदी उत्ते नहीं गई हाँ। इन्होंने मेरी एक नहीं सुनी। मेरा बेटा आया, मेरे बेटे को इसे इतनी वहाँ इकट्ठी हुई थी, पता नहीं कौन थे, अल्लाह जाने पुत्र, पिस्तौल वाले। इससे मूवी बनाने लगा। ये आया वो क्या वो कहते हैं स्टे लेकर, इससे भी दिखाया तो इसको मारना शुरू कर दिया। फिर वो गली वालों ने कहा कि ना जुल्म करो। फिर मैं रोने लग। मैं बाहर बैठी थी, उन्होंने मुझे कुर्सी दी, उस पर बिठाया। उन्होंने कहा माँ जी देते बह जाओ। लेकिन इसने हमारे साथ अखीर कर दिया। हम तो इसको कुछ कहा ही नहीं, हम कहने जोगे ही नहीं है इसको। ये पैसे वाला बंदा है, हम लोग तो रोज की कमा के खाने वाले हैं। अच्छा, मुझे बताएं कि आपका जो बेटा था शिरोज, क्या उम्र क्या थी उसकी? उसकी उम्र 30 साल थी बेटा। 30 साल? 30 साल एक अरसा होता है, एक बच्चे को पालने में टाइम लगता है, और एक पल में ही आपका जो है बेटा। एक पल में पुत्र, एक सेकंड गया मेरा पुत्र, एक सेकंड, खुदा दी कसम, एक सेकंड गया। एटा सोना तेरे वर्गा मेरा पुत्र, क्यों नहीं इंसाफ दिया? मेरे मियां ने नहीं दिवाया जी, ऐसा नाम जेन भी पढ़ लो। एने भी सिंजा ने मेरे इंसाफ नहीं जतवाया। एने भी ना ले आया सी उन्हां नाल। एने भी पढ़ के दे जो मेरे पुत्र ने इंसाफ दुआओ। मरियम नवाज में एक माँ में पालिया पोसिया। आपने इन्हें उस टाइम कहा नहीं कि यार मैं बहुत 30 साल ਅਸੀਂ ਪਾਲਿਆ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ? मैं बहुत पालिया, मैनू गालां ਕੱਢਦਾ ਸੀ, मैं तेन मारांगा। मैं कहा नहीं, मेरे इंसाफ चाहिए। मैं चुल्हे च चला गया था, मकान अग लग जाए। मैं कहा पुत्र नहीं लभना, लखी सारी करोड़ी 10 रुपए दे हाल भी मिल जान, मैनू मेरा पुत्र चाहिए। और मैं फिर बीमार हो गई हूँ पुत्र, मैनू अस्पताल लै गए ने। वो इंज इन्हां ने आई गई गल कर दिती है। इस बंदे ने मेरी वस नहीं जान दिता। खुदा पाक रसूल दी कसम भी नाल मैं फड़ा देना सी। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। एक नहीं गोली वजना, एक गंजाफर ते एक है। ए उन्हां नूं कहंदा क्यों छड़ांदे जे पे? ना छड़ाओ मेरे पुत्र नूं, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਕੰਮ ਹੀ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈਗੇ कि ਉਹ ਸਾਨੂੰ मार ही देवे। नहीं, शिरोज भी उसके लिए काम करता था या आपके शौहर ही काम मेरा मियाँ करता था। अच्छा, तो वो क्यों उससे क्यों काम ले रहा था? बस उससे भी कभी करवा लेता होता था काम, घर में किराएदार है तो नौकर बना जो कर देना। आहो वो तो करवा लेंदा सी। देखो अपने मकान ओदे मकान ने उन्हां दे खाली होंदे सन, किराए दे ते सफाइयां करदा जाके।
نہیں تو وہ بچہ نہیں چڑھنا چاہ رہا تھا سیڑھی نہیں پہ, پتر. اس کو پتا تھا خطرہ ہے. ہاں جی پتر, نہیں وہ نماز پڑھ کے آئے سی اور کہہ کے گیا ہے, بچیاں نے مولویاں نے کیا ہے, اور سردی اذان دے کے نماز پڑھ کے مغربی یار میں آپ ادھر داغا. آئے نا, ایک منٹ ادھر آئے, آپ ادھر آئے, آپ بیٹا ایک منٹ اٹھو, آپ ادھر آئے. تسی ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਉਦੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ? ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲlallah ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਵਾ ਦੇ, ਨਬੀ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੋ ਕੇ ਪਾਲਿਆ ਸੀ, ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੋ ਕੇ ਪਾਲਿਆ. کیا کہتے کیا تھے یہ تب آپ کو؟ کہتے تھے تو چپ کر جا, تو چپ کر جا, میری میاں نہ گل ہو گئی, تو چپ کر جا, میری میاں نہ گل ہو گئی. میں کہا چولہے چ بہ گئی ساریاں گلاں, میں کہا میں پالیا سی نا, میں ڈیڈ چ رکھیا سی, مینوں پتہ ہے نا, میں بڑی مشکل پالیا سی بھوان, بس کر دے, مینوں کچھ نہیں چاہیے, چولہے چ مل جائے. نہیں تو چپ کر جا, تینوں عقل موت ہے گی نہیں, تو چپ کر جا, میاں نہ میری ساریاں گلاں ہو گئیاں نے, تو چپ کر جا, تو بکواس نہ کر, تو چپ کر جا. اج ویکھ او میرا یار ہے, او میرا لنگوٹیا یار ہے, او میرا بچپن دا یار ہے, اونے میرے ساریاں گلاں مان لئیاں نے. اے ویکھو اے دے نہ کیتا جی, اے پتر سر تے دوپٹے نہیں سن, انہوں نے سانوں ترو کے باہر کڈیا. ہاں جی السلام علیکم, کیا حال ہے, خیریت سے؟ آپ وہیں پہ موقع پہ موجود تھے؟ میں موقع میں ہوا کیا تھا وہاں پہ؟ بھائی میں نے نا اس کو نا میاں نے بلایا ہے, شروز کو, شروع کو, بولتا ہے میں نہیں چڑھوں گا, تو اس کی ہے نا گردن پہ نا چپیڑ ماری, بولنے اس کو چڑھو اوپر, چڑھو اوپر ہے نا, چلو ہے نا کام کرو. اس نے باندھ دی, جیسے فلیکس بھائی دیکھ کے آیا ہوا ویسے باندھ دی تھی. اس نے بولا ہے نا اور اونچی چڑھ جاؤ, پھر ہے نا سیڑھی ختم ہو گئی, سیڑھی ختم ہو گئی تو اس کا نام کیا ہے, ویسے بولا ویسے ہی اوپر چڑھ جا, ویسے ہی اوپر چڑھ جا. کیا کھمبا تھا, کیا تھا؟ کھمبا تھا لوہے کا. اچھا اچھا. اس کی ایک چپل کا پاؤں بھی اوپر ٹنگا رہا ہے, ایک نیچے گر گیا. ہاں جی, کرنٹ لگ گیا؟ کرنٹ لگ کیا گیا. مین تاریں تھی, کیا تھا؟ مین تاریں تھیں, وہ جو بڑی ہیوی ہوتی ہے وولٹیج والی, تو وہ آپ کے سامنے گر گیا؟ میرے سامنے گرا ہے. میں نے میاں کو بولا بھی میاں صاحب اس کو کرنٹ لگ گیا ہوا ہے, کرنٹ لگ گیا ہے. جب وہ گرا ہے اس نے بھی اپنا آپ ہے نا, میاں نے بھی ہے نا اس کا نام کیا, ادھر ہاتھ رکھ کے نا خود بھی گر گیا. وہ ڈرامہ کیا اس نے. ٹھیک ہے, تو آپ نے کاروائی کیوں نہیں کروائی, کوئی کمپلین یا درخواست کیوں نہیں دی؟ میں آپ کو یہ بھی بتاتا ہوں, ہیرو تھا, ہیرو ایک لڑکا ادھر کام کرتا تھا, اوپر ہی رہتا ہے. اس نے بولا, اس کا نام کیا ہے, میاں صاحب ہے نا بول رہے ہیں سین کر دو, جو بھی ہوگا میں تمہاری ہیلپ کروں گا. کیا ہیلپ کروں گا؟ مکان بھی دوں گا, سب کچھ دوں گا. آپ لالچ میں آ گئے؟ میں لالچ میں آ گیا تھا. آپ نے اپنے 30 سال کے بیٹے کو نہیں دیکھا, آپ نے کہا چلو جی کار مل گیا, تو اب کدھر گیا وہ گھر؟ گھر انہوں نے پھر ہے نا سامان اٹھا کے بعد ایک مہینہ, ابھی یہ لڑکے جو ہے نا اس کو ہے نا مارنے بھی لگے تھے, توڑ پھوڑ بھی کرنے لگے تھے, مگر نہیں میں نے کرنے دی اس کو. میں صرف ہے نا اس بات پہ جو ہے نا ایگری ہو گیا تھا. میں نے بولا یار ساری ہیلپ کرے گا ہمارے ساتھ, گھر دے دے گا, ساتھ کوئی راشن لگا دے گا. ہاں جی. آپ اپنے 30 سال کے بیٹے کے لیے بھول گئے. اب آپ کے 30 سال کے بیٹے کو کوئی انصاف نہیں ملا, وہ پیڑھی پہ چڑھنا نہیں چاہ رہا تھا. اس کا نام کیا ہے, SHO بھی ہے جو, وہ بھی نہیں. مجھے تو آپ پہ بھی افسوس ہو رہا ہے کہ آپ اپنے بیٹے کی درخواست تو دیتے کم از کم. درخواست دی ہے, SHO کو دی ہے درخواست, SHO بھی نہیں سن رہا. یہ کہہ رہے ہیں درخواست دی تھی, دی ہوگی پتر, بعد میں دی ہوگی, اس وقت نہیں دی. اس وقت نہیں, اس وقت کسی کی نہیں سن رہے تھے, نہیں سن رہے تھے پتر, نہیں سنتا آپ پہ تو بڑا مشکل وقت ہوگا. پتر میرے تے بڑا مشکل وقت سی, میرے تے میں رونی سا, مینوں راتاں نوں نیند نہیں آندی, گولیاں بھی دیندے نے, میں سو نہیں سکتی. میں کہنی سا نہیں, ਉਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੋਏਗਾ. ہاں ہر جگہ ہوئے حافظ القرآن سی پتر میرا پتر. مسجدہ جمعے دے سانا دیندا سی, ناتا پڑھدا سی, مسجدہ دھوندا سی. نہیں مجھے ایک بات بتائیں کہ کیا آپ کا بیٹا اس جانے فانی سے چلے گا, اس کو پتا ہوگا کہ میرے والدین نے میرے پیچھے گھر کا سودا کر لیا, اینے سودا کر لیا پتر, اینے مینوں گالاں کڈیاں نے, مینوں مارن نوں پیندا سی, میں بیمار ہو گئی, مینوں کہندا سی تو دفع ہو جا, تو مر دفع ہو جا. میں میری ساریاں گلاں ہو گیا, میرا یار ہے, میرے نال نہیں کرے گا, نہیں کرے گا. میں کہنی سی نہیں, میرا پتر مینوں بھولدا نہیں ہے, میرا پتر نہیں مینوں بھولدا. او تے میری لتاں گھٹ کے سوندا سی, بوان نہ کر میرے نال ظلم, بوان میرے نال ظلم نہ کر, پر اس بندے نے میرے نال ظلم کیتا. آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے غلط کیا, آپ کو فوری اس وقت کاروائی کروانی چاہیے تھی؟
हाँ जी। आपको उसने घर का कहा तो आपको लगा कि चलो ये बेटा चला गया? घर का नहीं है ना, उसने ये मेरे को बोला मैंने सारी हेल्प करूंगा तेरे साथ, तेरे को काम पे भी रखूंगा, सब कुछ करूंगा, घर भी दूंगा मैं आपको, सब कुछ है ना, राशन भी दूंगा, तेरी हेल्प है ना, हेल्प करूंगा, पूरी पूरी हेल्प करूंगा। तो आपको लगता है ये हेल्प करता तो आपके बेटे को इंसाफ मिल जाता, या आपको लगता है आपसे गलती हो गई, आप उनकी बातों में आ गए ना? मैं उनकी बातों में आ गया था। जब मैंने उसने मेरे को बाहर निकाला है ना काम में से, उस टाइम पे मैंने भाग दौड़ की, उस टाइम मैंने भाग दौड़ की, नहीं तो पहले मैंने नहीं की थी भाग दौड़। मैं उस टाइम के बाद है ना मैंने